साडियां मावां साडे नाल बड़ा ही प्यार करदियां होंदियां, साडा वालिद साडे नाल बड़ा ही प्यार करदा होएगा, लेकिन मैं एक जुमला कहना, लखां मावां दा प्यार एक पासे, हजारां मावां दा प्यार एक पासे। जेड़ा मेरा नबी अपने उम्मती ते गुलाम नाल प्यार करदा है ना, उसका कोई मुकाबला नहीं। सुभान अल्लाह सारे कह सकते हो। उनकी वजह की है, गुनाह तुसी ते मैं करिए, गुनाह तुसी ते मैं करिए, गारां विच साडे वास्ते बह के ज़हरा दा बाबा रोए। उनकी दलील एक हदीस पाक के दलाइल और नबूवत के अंदर इमाम बहकी ने इस हदीस पाक को नकल किया। आप फरमाते ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कल क़यामत का दिन होएगा, मैं अपने उम्मतियां, अपने आशिकां, अपने गुलामां मुहब्बत करन वालियां नूं लैके अगे अगे मैं होवांगा, पिछे पिछे मेरे गुलाम होंगे। दुआ करो उन्हां गुलामां विच असीं भी शामिल हो। आका इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जदों मैं उत्थे पहुंचांगा जन्नत दे दरवाजे दे कोल, जन्नत दा चौकीदार फरिश्ता रिजवाने जन्नत, जिंदे कोल जन्नत दे दरवाजे दियां चाबियां ने। आका इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस कोल जन्नत दे दरवाजे दियां चाबियां ने, ओ जन्नत दे दरवाजे दियां चाबियां मेरे कदमां च रख दे। आका फरमानगे, भाई ये की गल है, की मामला है, दरवाजा खोल, चाबियां मेरे कदमां च रख दित्तियां ने। हुण तवज्जो है, सुभान अल्लाह। मैं हाफिजाबाद का रहने वाला हूं, तुम जरा हाफिजाबादी रंग थोड़ा जा बयान सुना दें। सुभान अल्लाह। आओ मुसलमान भाइयों, आका इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान के बे की करदा पे आए। ओ अर्ज करेगा, मां जाग दे काजल वाले आ, वो तोहा दे चने वाले आ, अलम नशा दे सीने वाले आ, वल फजर दी पेशानी वाले आ, हामीम दियां कुरना वाले आ, यासीन दे सिरे वाले आ, रहमतुल लिल आलमीन दे ताज वाले आ, सारी कायनात विचों सोने चेहरे वाले प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने मैं अर्जे करना चाहना वा। रब्बुल आलमीन ने फरमाया, जदों मेरा यार, जदों मेरा हबीब शबे असरा दा दूल्हा, ज़हरा दा बाबा, हसनैन करीमैन दे नाना जान, अबू बकर ते उमरे फरूक दे आका जान, उस्मानो अली दे आका जान, बिलाल हबशी दे आका जान, फरमाया जदों मेरा सोना नबी, मेरा लजपाल नबी, रब दा हबीब, जग दा तबीब, अरशां दा राही, रब दा माही, ला उक़सिमु बिहादल बलदी, सोनी सोनी टोर वाला, सोनी सोनी चाल वाला, जदों मेरा सोना नबी जन्नत दे दरवाजे ते आ जाए, ऐ जन्नत दे चौकीदार, ऐ रिजवाने जन्नत, जन्नत दे दरवाजे दियां चाबियां मेरे यार दे कदमां विच रख दें। आखी मां जाग दे काजल वाले आ, रब आंदा है, जदों मेरा यार जन्नत दे दरवाजे ते आ जाए, जन्नत दे दरवाजे दियां चाबियां यार दे कदमां विच रख के आखी सोनिया, रब आंदा है, जन्नत जाने या हुसैन दा नाना जाने। जन्नत जाने या हुसैन दा नाना जाने। मेरे आका ने फरमाया, मेरे गुलामों, मैं गुलामां नूं जन्नत वाड़, जन्नत अंदर दाखिल करके फरमाया, फिर मैं दोज़ख दे दरवाजे ते आ जाऊंगा। अच्छा मेरे नबी दोज़ख दे दरवाजे ते क्यों आणगे? जरा तवज्जो थोड़ी जी थोड़ी मेरे वाल हो जाए ते बड़ी मेहरबानी होएगी। मेरे आका इमाम अल-अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत दे दरवाजे ते क्यों आउणगे, दोज़ख दे दरवाजे ते क्यों आउणगे? जदों
جدوں دوزخ دے دروازے تے آن گئے میرے آقا دی بارگاہ چ دوزخ دا جڑا چوکیدار ہے جڑا دوزخ دے دروازے دیاں جندے کل چابیاں نے او میرے آقا دے قدماں چ نگاہاں جھکا کے دوزخ دے دروازے دیاں چابیاں رکھ دے گا آکھے گا ماں زاغ دے کاجل والیا ہن جامعہ مسجد بغدادی مین بازار جوالا نگر دے آوے چاون والے ہو میرے سنی غیور مسلمان بھائیو فیصلہ آباد دے اندر حضور محدث اعظم پاکستان دے شہر دے اندر وسن والیو لوگو اللہ توڑی قسمت ہے میں بڑا ناز کرنا وا اللہ تھنو آباد رکھے میرے حضور محدث اعظم پاکستان دے شہر اندر وسدے پائیو بڑے خوش نصیب و جملہ سنیا جے میرے آقا دے قدمہ دے اندر دوزخ دا جڑا فرشتہ چوکیدار چابیاں رکھے آکھے گا سونے محبوبہ رب آندا ہے دوزخ دے دروازے دیاں چابیاں نے سونے رب آندا ہے اندر چاتی مار لو کوئی غلام رہتے نہیں گیا کوئی غلام رہتے نہیں گیا سونے اندر چاتی مارو تے صحیح بھائی صاحب میں کہنا وا چابیاں سائیاں کو لون چابیاں سائیاں کو لون تے دوزخ اندر سڑیے ہو سکدا نہیں یہ ہو سکدا نہیں میں ایک اور حدیث پاک سنا دینا حوالہ مجمع الزوائد امام نور الدین حیثمی دی لکھی ہوئی 12 جلداں دی چھپی ہوئی میرے کل موجود ہے جلد نمبر 10 سے صفحہ نمبر 335 ہے حدیث دا نمبر 15327 ہے راوی اماں جی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سماعت فرماؤ اماں عائشہ صدیقہ کے دن آدھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جدوں دی شادی ہوئی ہے کدی کچھ نہیں منگیا سونے آج کچھ عطا کر دیو میرے نبی نے استاد جی مسکرا کے زلف لہرا کے سبحان اللہ جے بغدادی مسجد بھی بار بار آکے سبحان اللہ کہنی پہنی ہے کہ کہو سبحان اللہ تے بار تے پھر خطاب دا حال ہی کو رہنا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ جو منگو گی کائنات دی ہر شے تو دے قدمہ تے قربان کر دے گا اللہ دا حبیب توجہ آؤ مسلمان بھائیو اماں جی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ذکر دیاں نے ماں زاغ دے کاجل والیا میں محبوب خدا دی بیویاں میں نو دنیا نہیں چاہی دی سونیا بس میرے واسے دعا کر دیو میرے سونے نبی نے میرے لجپال نبی نے ید اللہ دے گورے گورے ہاتھ اٹھا دی تیز ذرا میرے نبی دعا کر دے پہنے یا رب العالمین میری عائشہ دی خیر فرمائی یا اللہ میری عائشہ دی خیر فرمائی میری عائشہ دی خیر فرمائی میرے نبی نے دعا منگی ہے میرے نبی باہر تشریف لے کے آگئے نے آج میں عائشہ صدیقہ بڑیاں راضی نے میں عائشہ صدیقہ بڑیاں خوش نے کیوں خوش نے آج اس نبی نے میری خیر دی دعا کر چھڑیے جیڑا دعا کرے چند دے دو ٹوٹے ہو جاندے نے جیڑا دعا کرے سورج موڑاؤں دائے جیڑا دعا کرے جابر دے پتر زندہ ہو جاندے نے آج اس نبی نے میری خیر دی دعا کر چھڑیے عائشہ صدیقہ بڑیاں راضی نے عائشہ صدیقہ بڑیاں خوش نے تھوڑی دیر گزریے دروازے تے دسو کوئی ہے عائشہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالی عنہ دیاں نے دروازے تے کون ہے آکھے عائشہ میں تیرا باپ ابو بکر آیا وا میں یار غار مصطفیٰ آیا وا یار مزار مصطفیٰ آیا وا رازدار مصطفیٰ آیا وا سسر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آیا وا عائشہ صدیقہ پہلے ہی بڑیاں خوش نے تے دھی بڑی خوش ہو جاندی ہے جدوں باپ ہوندے گھر آوندا ہے باپ ہوندے ویڑے آوندا ہے پھر جدوں ہوندے سر تے شفقت والا محبت والا ہاتھ رکھدا ہے پھر دھی اور خوش ہو جاندی ہے عائشہ کنیاں کو خوش ہویاں ہون گیاں جنہاں دے ویڑے نالے باپ آیا ہے نالے نبی دا یار آیا ہے
नाले यार आया नाले बाप आया है मेरे आका दा यार आया वेखिया हाल चाल सलाम दुआ लैके पुछया ऐशा अज बड़ियां राजी होंदियां पईयां अज बड़ियां खुश नजर आउंदियां पईयां ऐशा इन्ना खुश पहले कदी नहीं वेखिया इन्ना राजी पहले कदी नहीं वेखिया ऐशा बड़ियां खुश हो बड़ियां राजी हो वजह की है अम्मा ऐशा सदीका निगाहां झुका के नजरां झुका के अपने बाप दा अदब सामने रखे निगाहां झुका के आंदियां ने अब्बा जान मैं खुश क्यों ना होवां अज उस नबी ने मेरी खैर दी दुआ कर छड़ी है जेड़ा इशारा करे चन दे दो टोटे हो जांदे ने अबू बकर सदीक हुण खुश हो गए होर ज़्यादा पहले खुश है कि धी दा चेहरा वेख लिया है जदों धी नूं खुश वेखिया अबू बकर सदीक होर खुश हो गए होर राजी हो गए दोस्तों जदों धी राजी होवे बुढ़ा बाप जवान हो जांदा है मैं मिंबरे रसूल ते बैठ के दुआ करना अल्लाह किसे बुढ़े बाप नूं धीआं दा रोग ना देवे अल्लाह हर धी दे नसीब अच्छे करे अबू बकर सदीक बड़े खुश ने बड़े राजी ने गल्लां हो रहीआं ने थोड़ी देर गुजरी है मेरा सोना नबी मेरा लजपाल नबी रब दा हबीब जग दा तबीब अरशां दा राही ला उक़सिमु बिहाज़ल बालदी सोनी सोनी टोर वाला सोनी सोनी चाल वाला अपने वेड़े आ गया मेरे आका ने जद अबू बकर नूं वेखिया मेरे आका बड़े खुश होए मेरे आका बड़े राजी हो गए ने मेरा यार आया है मेरे आका ने फरमाया अबू बकर आओ ना मेरे सीने लग जाओ मैं पंजाबी दे विच अपनी हाफिजाबाद दी जुबान दे अंदर थोड़ी गल कन्वर्ट करना चाहना वा मेरे आका ने इंज आख्या होएगा ऐ अबू बकर आ ना मेरे यारा अज मेरे वेड़े आया है मैनू चाह चढ़ गया है मेरे नाल जफ्फी पाल है जफ्फी पाल है जफ्फी पाल है अबू बकर ने जफ्फी पाई है यार दा सीना यार नू लगा है मुहिब दा सीना महबूब नू लगा है जदों दोनों यार मिल रहे ने एक महबूब खुदा है एक रब दे यार दा महबूब है जिवें दोनों यार मिलदे पै जदों दोवें यार मिलदे पै ने जबरीले अमीन सारे आसमानी फरिश्ते आंदे होणगे या रब्बल आलमीन तेरे यार महबूब खुदा दे यार अबू बकर दी किन्ने सोने नसीब ने जिंदे कदमां वास्ते अर्श तरसदा है अज अबू बकर ने उन्हें अपने सीने लाया है अबू बकर ने उन्हें अपने सीने लाया है अज जनाबे वाला जदों यार यार मुहब्बत दियां गल्लां हो रही ने आसमानी फरिश्ते रश्क करते पे ने जनाबे वाला रश्क करते पे ने खुश होंदे पे ने और नसीबां ते मान करते पे ने मेरे आका ने फरमाया यारा अबू बकर अज एक गल ते दसना फरमाया सिद्दीक एक गल ते दस सदीक आंदे ने जी मेरी अखां दी दीद जी मेरी अखां दी दीद मेरे सोने नबी ने फरमाया अबू बकर अज मैं वेंदा पिया वां तुसी बड़े राजी नजर आउंदे पए हो बड़े खुश नजर आउंदे पए हो अबू बकर वजह की है अज की गल इन्ने खुश क्यों नजर आउंदे पए हो अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला नो आंदे ने या रसूल अल्लाह खुश क्यों ना होवां मेरी बेटी मेरी धी रानी आयशा खुश है मेरे आका ने फरमाया आयशा तुसी क्यों खुश हो आख्या सोने खुश क्यों ना अज उस नबी ने मेरी खैर दी दुआ की है जेड़ा इशारा करे चन मुड़ जाता है जेड़ा इशारा करे सूरज दो टोटे हो जाता है खुश क्यों ना हो अज तुसी मेरे वास्ते दुआ की है मेरे आका ने फरमाया ऐशा इस तो अगली गल भी सुनावा जी या रसूल अल्लाह सुनाओ ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐशा जेड़ी अज मैं तोड़े वास्ते एक दुआ की है तवज्जो जामिया मस्जिद बगदादी विच आउण वाले हो मैं अपने उस्तादां दी दुआ लैके अज जो कुछ मैं उस्तादां दी वजह तो इत्थे बैठ के तुहाडे सामने बयान कर रहा वां बड़ी तवज्जो चाहना वां मेरे आका ने फरमाया ऐशा जेड़ी अज एक बारी तुहाडे वास्ते दुआ कीती है जी या रसूल अल्लाह एक बार कीती तुसी बड़ियां खुश हो जी या रसूल अल्लाह फरमाया ऐशा इस तो अगली गल वे जेड़ी अज एक बारी तुहाडे वास्ते दुआ कीती है रोजाना मैं अपनी गुनाहगार उम्मत वास्ते ए कोई दुआ
70 مرتبہ کرنا وا